अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। आज मैं आपको हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम के बारे में बताऊंगा, जो कि बहुत ज़्यादा फेमस है। हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम और ज़ुलेखा का वाक़या। पिछले वीडियो के अंदर मैंने बताया था कि यूसुफ़ अलैहिस्सलाम किस तरीके से जो है महल के अंदर आते हैं। यानी बचपन में उनको लोग ख़रीद के उनको लेके आते हैं ग़ुलाम समझ के, और जो है बाद में जो है ये होता है कि वहीं पर वो परवरिश करते हैं। और मैंने ये भी बताया था कि यूसुफ़ अलैहिस्सलाम का जो वाक़या कुरान के अंदर पूरा चैप्टर है, जिसको अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने जो है अहसनुल क़सस यानी बेहतरीन वाक़या कहा है। वाक़ई बहुत ज़्यादा इंटरेस्टिंग है, आप इसको ज़रूर पढ़ें इंशाअल्लाह ताला। कुछ रेफरेंसेस मैं दे दूँगा, या कंप्लीट सूरा भी पढ़ेंगे तो आपको पूरा आइडिया मिलेगा इंशाअल्लाह। अब यूसुफ़ अलैहिस्सलाम जो है अब उस महल के अंदर बड़े होते हैं। अब बड़े होने के बाद जो ख़ुद उनकी जो वज़ीर जो थे, अब उनकी जो वाइफ़ थी वो इन पे फ़िदा होना शुरू हो जाते हैं। क्योंकि मैंने पहले कहा था कि आदम अलैहिस्सलाम की आधी खूबसूरती हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम को दिया गया। जैसा कि अल्लाह के रसूल मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि जब आदम अलैहिस्सलाम और यूसुफ़ अलैहिस्सलाम जो है जन्नत में दाखिल होंगे, तो सबसे ज़्यादा खूबसूरत ये दो ही लोग होंगे, आदम अलैहिस्सलाम और यूसुफ़ अलैहिस्सलाम। क्योंकि दोनों आदम अलैहिस्सलाम को अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने अपने हाथों से बनाया और अपनी रूह फूंकी, और अल्लाह ने आधी खूबसूरती यूसुफ़ अलैहिस्सलाम को दे दी। खैर जो है जो मलिका रहती हैं वहाँ की, क्योंकि मैं मलिका इस वजह से भी कह रहा हूँ क्योंकि वहाँ की जो बादशाह थी, मिस्र की जो बादशाह थी, उसकी जो है ये ज़ुलेखा जो है भतीजी थी, यानी बहन की बेटी वगैरह थी। तो वो ख़ुद भी जो है अपने में एक बहुत बड़ा जो है पोस्ट था उनको भी, और बहुत बेहतरीन जो है उनके अंदर पावर भी था। अब ज़ाहिर सी बात है कि जो है यूसुफ़ अलैहिस्सलाम को जैसे जैसे वो देखने लगी, तो गलत ख्वाहिशात जो है अंदर आने लगी कि किसी भी तरीके से नऊज़ बिल्लाह यूसुफ़ अलैहिस्सलाम को जो है जाल में फंसाया जाए। जब इन्होंने देखा कि कोई यहाँ पर महल के अंदर नहीं था, तो बड़ा जो है जो भी जो जो ड्रेस होते हैं, जैसे महारानी का ड्रेस होता है, बेहतरीन ज़ेवरात के साथ पहन के, बहुत ज़्यादा जो है खूबसूरती अपनी बढ़ा के, मेकअप के ज़रिए से हो सकता है। तो ये जो है यूसुफ़ अलैहिस्सलाम को जो है कहने लगी कि कमरे सब बंद करके गुनाह की तरफ जो है बुलाने लगे। अब जैसे यूसुफ़ अलैहिस्सलाम को पता चला, तो वो जो है वहाँ से छुड़ा के, अपनी जान छुड़ा के जो है दरवाजे की तरफ भागे। अब ये जो है पीछे से उनको भी फॉलो करने लगी कि रुक जा रुक जा। इसके चक्कर में उन्होंने क्या किया, उनका जो पीछे से जो कुर्ता था उसका जो हिस्सा पकड़ा और उसको खींचा, और इतने में दरवाज़ा खुलता है तो देखते हैं कि जो बादशाह है, या बादशाह का जो वज़ीर है, जिसको जो है वहाँ जो फाइनेंशियल डिपार्टमेंट जो है वो पूरा संभालते थे वज़ीर, जो ख़जाने का मालिक था, तो वो वहाँ पर सामने खड़ा हुआ है, जो कि इनका वाइफ जो हस्बैंड थे। तो जैसे ही यूसुफ़ अलैहिस्सलाम और उनकी जो जो मलिका थी, उन्होंने देखा कि उनके ख़ाविन जो है उनके पास अटक गए हैं, फँस गए हैं, तो इमीडिएटली जो है उन्होंने ब्लेम करना शुरू किया हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम को। उन्होंने कहा कि आप जो है उसका मामला क्या करेंगे जो आपकी बीवी के साथ, एक मलिका के साथ जो है गलत काम करने की कोशिश करता है। अब ज़ाहिर सी बात है कि यूसुफ़ अलैहिस्सलाम ने कहा कि सारी चाल इनकी थी, बस मैं तो बच के भाग रहा था। ये सारी चीज़ें जो है कुरान के अंदर है, आप सूरह यूसुफ़ पढ़िए, चैप्टर नंबर 12 आयत नंबर 23-29 के अंदर पूरा वाक़या है इसके अंदर। तो यह माइल करना चाहता था। तब जो है एक 19 में से एक ग्रुप में से एक शख्स खड़े हुए थे, और उन्होंने कहा कि आप जो है देखिए कि कुर्ता कहाँ से फटा है। अगर ये यूसुफ़ की तरफ से फटा है, इन्हें सामने की तरफ से फटा है, तो यूसुफ़ गलत हैं। अगर ये पीछे की तरफ फटा है, तो ज़ाहिर सी बात है जो है औरत गलत है, ज़ुलेखा गलत है। तो जब देखा गया तो ज़ाहिर सी बात है जो है उनका जो कुर्ता पीछे से फटा था, क्योंकि वो बच के भाग रहे थे यूसुफ़ अलैहिस्सलाम, और ये औरत पीछे से जो है उसको खींची तो वो फट गया था। इस वजह से जो है उन्होंने ये बात कही बादशाह ने कि यकीनन तुम औरतों के फ़रेब बड़े भारी होते हैं, कि जो है यूसुफ़ इस बात का ख्याल ना कर, और ज़ुलेखा तो अपने गुनाहों की बख्शिश मांग ले, बेशक ख़ता तेरी ही है। अब बादशाह को पता जब चल गया कि यूसुफ़ अलैहिस्सलाम की कोई गलती नहीं, और जो है ये जो औरत है अपनी, उसकी ख़ुद की जो बीवी की बहुत बड़ी गलती है, तो उन्होंने कहा कि तुम यूसुफ़ को कहा कि तुम खामोश हो जाओ, तुम इनको छोड़ दो, और जो है और उनकी वाइफ को कहा कि तुम जो है गुनाहों की बख्शिश मांगो, बाकी अल्लाह ही गुनाहों को माफ़ करने वाला है।
وہاں کے جو لوگ اگر بتوں کی پوجا بھی کرتے تھے مگر ان کو اگر معافی مانگنا ہوتا تو وہ صرف ایک اللہ کی طرف متوجہ ہو کے معافی مانگتے تھے. یہ بھی تفاسیر کے اندر آیا ہے. اب یہ بات پورا جو ہے مصر کے اندر پھیلنے لگی، اور خاص کر وہ جو اتنا بڑا جو محل تھا سب جو ہے غیبت کرنے لگے زلیخا کی، کہ ایک غلام کے جو ہے محبت میں جو ہے کیسے غلو ہو سکتی ہے. ایک غلام کی جو ہے اتنی بڑی جو ہے ملکہ ہے، اتنا بڑا رہنے کے باوجود بھی یہ غلام ہے، اور اس غلام کے محبت میں انہیں کیسے جو ہے وہ جو ہے غلو ہو سکتی ہیں. یہ جب یہ سنیے بار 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 سب کی غیبتیں، تو انہوں نے ایک پلان کیا. انہوں نے یہ پلان کیا زلیخا نے، کہ ساری جو عورتیں تھیں ان کو ایک طرف بٹھا دی، لائن سے بٹھا دیا، اور ان کو کھانے کی دعوت دی، اور ان کے ہاتھ میں کچھ ایسی ایک چیز دے دی کہ جو ہے پھل یا کوئی بھی جو چیز دے دی کہ اس کو کاٹیں، چاقو بھی دے دیا. اور انہوں نے کہا کہ میں تمہارے سامنے جو ہے ایک شخص کو لاؤں گی، اس وقت تمہیں کہوں گی کہ تم کاٹو اس فروٹ کو، تو تم جو ہے ضرور کاٹنا. یہ کہہ کے جو ہے سارے لوگوں کو بٹھا کر کے یوسف علیہ السلام کو کہتے ہیں کہ آپ اندر آئیے. تو ظاہر سی بات ہے ان کو خود بھی سوارے تھے یوسف علیہ السلام کو اچھے کپڑے وپڑے پہنا کے، جو ہے ان کے سامنے جب وہاں سے گزارے. اب زلیخا نے کہا کہ سارے اپنے فروٹس کو جو ہے کاٹیں، پھلوں کو کاٹیں. اور جیسے ہی انہوں نے کاٹنا شروع کیا، اتنے غلو ہو گئے ان کو دیکھ کے، اتنا روب تھا، کیونکہ یہ پیغمبر کی فیملی میں سے تھے. تو ظاہر سی بات ہے کہ انہوں نے اپنی انگلیاں کاٹ لی اور خون بہنے لگا اس سے، بٹ ان کو پتہ ہی نہیں چلا، اور کہنے لگے کہ یہ تو فرشتہ ہے، یہ تو فرشتہ مانند ہے، یہ تو کوئی انسان ہی نہیں، اتنا زیادہ خوبصورت انسان کیسے ہو سکتا ہے. تو یہ جو ہے کہہ رہے تھے سارے لوگ. تب زلیخا نے کہا کہ آپ لوگ مجھے بلیم کر رہے تھے کہ میں جو ان کی محبت میں غلو ہو گئی، اب آپ دیکھو. اور انہوں نے کہا کہ دیکھو میں، اور پھر جو ہے یوسف علیہ السلام کو وارننگ کرتی ہیں کہ میں جو گناہ کی طرف بلا رہی ہوں تمہیں آنا ہی ہے، اگر تم میرے ساتھ گناہ کا کام نہیں کرو گے تو میں تمہیں جو ہے سزا دوں گی، یا جو ہے تمہیں جیل میں جو ہے بھیج دوں گی. اب سارے لوگ جو ہے ان کو کنونس کرنے لگے، جو ان کے ظاہر سے ان کی سہیلیاں تھیں پورے. یوسف کو کہنے لگی کہ جو ہے ملکہ ہے وہ خود بھی جو ہے وہ ایک بہت بڑے جو ہے گورنر کی بیٹی ہے، یا وہاں کی جو ہے وزیرات جو ہے اس کی بیوی ہیں. آپ جو ہے کیونکہ جو ہے وہ خودکشی کر لیں گے، یا وہ کاٹ لیں گے، یا جو بھی انہوں نے جو ہے کیا تھا انہوں مان لو. مگر یوسف علیہ السلام کیونکہ ظاہر سی بات ہے کہ مطلب اللہ سے بہت ڈرنے والے تھے اور پیغمبر تھے، اور انہوں نے کہا کہ میں بالکل یہ غلط کام نہیں کروں گا، میں نادان نہیں بنوں گا، اور اپنے جو مالک ہیں ان کو میں خیانت نہیں کروں گا، میں دھوکہ نہیں دوں گا. اور پھر جو ہے انہوں نے اللہ سے دعا کی کہ یا اللہ میں بہتر یہی ہے کہ میں جو ہے قید خانے میں چلے جاؤں، اس سے بہتر ہے کہ میرا نفس جو ہے کمزور پڑ جائے اور گناہ میں مبتلا ہو جاؤں. پھر اس طریقے سے جو ہے انہوں نے دعا کی، تو اللہ سبحانہ و تعالیٰ جو ہے ان کی دعا قبول کر لیتا ہے یوسف علیہ السلام کی، اور پھر جو ہے ان کو قید خانے میں بھیج دیا جاتا ہے. اب سارا جو ہے بلیم یہ ہوتا ہے کہ یوسف علیہ السلام نے جو ہے غلط ارادہ کیا، اس وجہ سے جو ہے ان کو قید خانے میں ڈالا گیا. حالانکہ ایسا نہیں تھا، صرف ایسا یہ تھا وہ قید میں اس وجہ سے جانا چاہ رہے تھے کہ یہ جو بلیم کر رہے ہیں گناہ کا، زنا کرنے کا، جو ہے جو پلاننگ کر رہے ہیں ساری طرف سے، جو ہے ہر طریقے سے جو ہے ان کو کہا جا رہا ہے، اور بڑے بڑے سفارش آ رہے ہیں ان کے ساتھ میں کرنے کے لیے، اور سارے سہیلیاں مل کے کہہ رہے ہیں. اور تفسیر کے اندر آتا ہے کہ سارے سہیلیوں نے کئی قسم کی جو ہے ان کو بلیک میلنگ کیا، اگر تم جو ہے ان کے ساتھ جو ہے تم غلط کام نہیں کرو گے تو ہم ہو سکتا ہے کہ ہم جیسے انگلیاں کاٹے ہیں اپنی جان بھی گنوا دیں، یعنی سوسائڈ کر لیں گے ہم، یا جو ہے بہت ساری چیزیں بولے. اس کے باوجود بھی جب یہ نہیں مانے، تب جو ہے سارے سہیلیاں کہنے لگے، سارے لوگ کہنے لگے یہ تو فرشتہ مانند ہے، یہ بندہ کیسے کہ اتنی خوبصورت مہارانی جو ہے یا ملکہ یہاں پر کھڑی ہوئی ہے، اور تم جو ہے اس سے جو ہے بچ کے بھاگنا چاہتے ہو. تو یہ جو ہے واقعہ ہوتا ہے، اور اس کے بعد جو ہے یوسف علیہ السلام قید خانے میں چلے جاتے ہیں. اب قید خانے میں ہوتا کیا ہے انشاءاللہ تعالیٰ، پھر وہ قید خانے سے کیسا نکلتے ہیں، اور پھر ان کو کیا خواب آتے ہیں، خواب کی تعبیر کیا ہوتی ہے، پھر بادشاہ ان کو کیسا جو ہے بہت بڑا ایگریکلچر ڈپارٹمنٹ کا جو ہے بہت بڑا منسٹر بناتا ہے وہاں کا، اور کیسے بھائی بھی ان کے پاس ملاقات کرنے کے لیے آتے ہیں، یہ سارے انشاءاللہ تعالیٰ نیکسٹ ویڈیو کے اندر انشاءاللہ ہم آپ کو بتائیں گے. بس اللہ سے دعا ہے کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ ہم سب کو صحیح راستے پہ رکھے، بے حیائی سے، برے کاموں سے، شرک سے اللہ سبحانہ و تعالیٰ ہماری حفاظت کرے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.